चोर कुरान पे हाथ रख के कसम दे दे तुम उसकी कसम मान लेते हो, कातल कुरान उठा ले तो मान लेते हो। मैं मज़हब जाफरिया का एक अदना सा तालिब इल्म, हुसैन का अज़ादार, मातमी हुसैनिया ब्रेडफोर्ड में बैठ के मिंबर पे माइक पे दो अलमों के दरमियान खड़े होकर कह रहा हूँ, मुझे अल्लाह की वहदानियत की कसम, मुझे नबी की रिसालत की कसम, मुझे ज़हरा की इज़्ज़त की कसम, मुझे हसन की इस्मत की कसम, मुझे हुसैन की 13 ज़रबों की कसम है, मैं गलत पढ़ूँ नबी उम्मत में से न उठाए, अली अपने पैरोकारों में से न उठाए, हुसैन अपने दारों में से न उठाए, मेरा हशर क़यामत वाले दिन यहूदियों के साथ करे। इतनी कसमें और बद्दुआएं कोई नहीं देता। दो अलमों के दरमियान मिंबर पे इतनी कसमें खा के सिर्फ सुन्नियों को यकीन दिलाने लगा हूं, कत्ल हुई है नबी की बेटी, तबई मौत नहीं मरी, कत्ल किया गया है नबी की बेटी को। मेरा काम था कसमें खाना, अब जाके उलमा से पूछना किसने कत्ल किया था नबी की बेटी को, कौन दरवाजे पे आके मारता रहा था मुस्तफा की। कत्ल हुई है पैगंबर की बेटी और जवान बेटियों के बाप बैठे हो। जब ज़हरा ने दुनिया छोड़ी है, मुंतज़िर शाह बीबी की उम्र इतनी थी जितनी करबला में हुसैन के अकबर की उम्र थी। जिसकी छोटी औलाद है मुझे बोल के गवाही देना। औलाद छोटी हो, अल्लाह हर एक के माँ बाप सलामत रखे, अल्लाह हसीब तेरे बाप के दर्जात बुलंद फरमाए। मैं मिंबर पे दुआएं देता हुआ जुमले पढ़ता जा रहा। माँ बाप का साया औलाद पे अल्लाह सलामत रखे। औलाद छोटी हो ना, बाप मर जाए, माँ बच्चे पाल लेती। अल्लाह न करे कोई औलाद छोटी हो और माँ मर जाए, फिर बाप से बच्चे पाले नहीं जाते। औलाद छोटी हो और माँ बीमार हो ना, कोई पूछने के लिए आए तो रो रो के कहती है मुझे जिंदगी से मोहब्बत नहीं है, लेकिन दुआ करो अल्लाह मुझे सेहत दे दे, मेरे बच्चे बड़े छोटे हैं। बच्चे छोटे हों तो माँ को मौत से डर लगता है। माँ रो रो के कहती है मैं ना मरूं, मेरी बेटियां बड़ी छोटी हैं, मेरे मरने के बाद मेरे बच्चे रुल जाएंगे। हर माँ की हसरत होती है मैं बेटों के चेहरे देखो, मैं बेटियां इज्जत के साथ घर भेजो। पर्दे में मेरी बहनें बेटियों के लिए दुआ कर रहा हूं, अल्लाह तुम्हें औलाद के सर पे सलामत रखे। माँ कैंसर की मरीजा भी हो, उसे मौत से डर लगता है कि मेरे बच्चे बड़े छोटे हैं। ज़हरा की औलाद छोटी थी और बाबे की कब्र पे आकर बाबा मैं मरना चाहती हूँ, बाबा अब ज़हरा को मौत दे दे, बाबा इन्होंने मुझे बड़ा सताया। मुंह से मौत मांगी है नबी की बेटी। आज हमसे कहते हो उनकी इज्जत करें। खुदा ने जितने अदद खलक किए उतनी दफा इन पे लानत। रुलाया है इन्होंने नबी की बेटी को। कल मैंने पढ़ दिया जख्म मोहम्मद की बेटी के, तुम्हारी ताकत जवाब दे गई थी, मैं पढ़ ही नहीं सका। मैं देख रहा था कल पढ़ते हुए मजमे से लोग बेसाख्ता हाथ जोड़ रहे थे। इमरान भाई मुझे खबर हो गई, मैं अलमों के दरमियान खड़ा हूं, अभी मैंने पूरे जख्म नहीं पढ़े, पूरे जख्म मैंने तुम्हें नहीं सुनाए। ज़हरा की तदफीन के बाद अली की आवाज आई सब घर को चले जाओ। हसन हुसैन को घर भेज दिया, अली अकेले बैठे रहे। अब्दुल्ला इब्ने मसूद कहता है मैं थोड़ी देर के बाद जन्नतुल बकी में पहुंचा तो अली जैसा इमाम एड़िया रगड़ के रो रहा था। अब्दुल्ला इब्ने मसूद कहता मैंने पहली बार अली को बच्चों की तरह रोते देखा, मैंने अली के पांव थामे, मैंने रो के कहा या अली ऐसे क्यों रो रहे हैं। रो के दे अब्दुल्ला मेरे गले में बाहें डाल, मुझसे मदीने में कोई दर्द नहीं सुन रहा, मैं बेटों के सामने रो नहीं सकता, मैं बच्चियों के सामने रो नहीं सकता। अब्दुल्ला जब मैं ज़हरा को गुस्ल दे रहा था, ज़हरा की पसलियां टूटी हुई थी, ज़हरा की पसलियां शहीद हो चुकी थी। कितनी जख्मी थी मोहम्मद की बेटी, कितनी जख्मी थी मोहम्मद की बेटी। और शियो हम तुम्हारे डर से नबी की बेटी के दर्द नहीं पढ़ते,
برداشت کرو تو سینے پہ ہاتھ رکھنا، میں جملہ پڑھوں. دروازہ جلنے سے لے کے شہادت کی رات تک زہرا بیٹوں سے چہرہ چھپاتی رہی. رو رو کے کہتی رہی ہے میرا چہرہ نہ دیکھنا. ایک دن آ کے حسن نے کہا تھا اماں چہرہ کیوں چھپاتی ہیں؟ رو کے کہا جب میں مر جاؤں میرے کفن کے بند کھول لینا. شہادت کی رات حسن ماں کے جنازے پہ آئے. حسن نے بی بی کے کفن کے بند کھولے. حسن نے دروازے سے بابے کی تلوار نکالی. حسین کی آواز آئی حسن کہاں جا رہا ہے؟ رو کے کہا بدلہ لینے جا رہا ہوں. رو کے کہا اب کیوں لینے جا رہا ہے؟ کہنے لگا میں نے اماں کا کفن ہٹایا ہے، میری ماں کے چہرے پہ تماچوں کے نشانے اور جیسے سکینہ زخمی ہوئی تھی. اجرک من اللہ، اجرک من اللہ، اجرک من اللہ. شروع ہے ایام فاطمیہ. 3 جمادی الثانی تک رونا، 3 جمادی الثانی تک رونا. پتہ نہیں کس رات دفنایا تھا علی نے، کون سی رات دفن کیا تھا علی. میرا مولا قبلہ ترابی صاحب جاتے رہتے ہیں، میرا مولا تمہیں مدینے لے جائے. آج بھی جنت البقیع میں زہرا کی قبر کی علامت گنبد نہیں پتھر ہے، پتھر علامت ہے. آج امام زادوں کے حرم ہے، زہرا کی قبر علامت گنبد نہیں پتھر. مومنین جنت البقیع کے باہر بیٹھے رہتے، فجر کے بعد گیٹ کھلتا ہے، لوگ اندر جاتے ہیں، چھپ چھپ کے زہرا کی قبر کو دیکھتے. زنجیریں لگی ہوئی ہیں، سپاہی کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. آنے والوں کا چہرہ دیکھتے ہیں، کوئی رو تو نہیں رہا، کوئی زہرا کی قبر کو دیکھنے تو نہیں رہا. سر پہ قرآن رکھ کے بتاؤ آج اس ملک میں رہتے ہو، عیسائیوں کے قبرستان پہ بھی چلے جاؤ، کسی قبر کے باہر زنجیریں لگی ہوتی ہیں. زہرا کی قبر کے بعد لوہے کی زنجیریں ہیں. میں جملہ کہوں جو سید بیٹھے معاف کر دینا، آج بھی قید ہے محمد کی بیٹی. یہ قبر نہیں ہے، محمد کی بیٹی کا زندان ہے. زندان میں بند ہے رسول کی بیٹی. ایک ایرانی روزہ خان جنت البقیع میں دروازے پہ کھڑا ہوا نوحہ پڑھ رہا تھا. اس نے نوحے میں فارسی کا شعر پڑھا. اس نے کہا یا رسول اللہ آپ کا ایک بیٹا ایران آیا تھا، کبھی مشہد آ کے دیکھ، ہم نے تیرے بیٹے کا روزہ کتنی محبتوں سے بنایا ہوا ہے. یا رسول اللہ کاش تیری بیٹی ایران آ جاتی، ہم بیٹیوں کے زیور بیچ دیتے، تیری زہرا کی قبر اداس نہ رکھ. آج بھی جنت البقیع میں اداسی ہے. محسن نقوی شہید نے کہا تھا اے خاک مدینہ تیرے ذروں میں ابھی تک ہم بنت پیغمبر کی لحد ڈھونڈ رہے ہیں. آدھی رات کو چھپا کے آ گئے علی بطول کو. کل میں نے پڑھ دیے تھے زہرا کے جتنے زخم تم برداشت کر سکتے تھے، آج سیدہ کا اٹھتا ہوا جنازہ سننا. دروازہ جل چکا تھا. میں نے وعدہ کیا تھا میں بی بی کے پورے درد پڑھوں گا. ہم تمہیں ممبر سے بتاتے ہیں کہ صرف دروازہ جلا. علموں کی ضمانت، میرے لفظوں پہ یقین کر لینا، صرف دروازہ نہیں جلایا. انہوں نے خانہ نبوت کی چھت توڑی، انہوں نے نبی کے گھر کی دیواریں توڑی. اگر یہ روایت پڑھنی ہو تو دعائے ثنا میں یہ قریش پڑھنا. علی محراب میں کہتے تھے اللہ لعنت کرے جنہوں نے خانہ نبوت کی چھت کو پھاڑ ڈالا.
जिन्होंने उसकी दीवारों को मुनहदम कर दिया, जिन्होंने उस घर की छत को जमीन से मिला दिया। सिर्फ दरवाजा नहीं जला, दीवारें टूट गईं, छत गिर गई। एक खस्ता टूटा और जला हुआ घर, जिसमें एक जख्मी मां अपनी चादर के नीचे अपनी 2 बेटियां छुपा के कभी जख्मी पहलू से ज़ैनब को लगाती, कभी जख्मी हाथ से हुसैन का चेहरा चूमती। ये ज़हरा की रातें नहीं थी, ये एक एक लम्हा ज़हरा की मुसीबत का था। जब अली को लेके ये मदीने के बाजार में गए, कुतुब मोतबरा कहती हैं कि सैयदा अपने सर पे नबी का कुर्ता लेके और एक है नबी का अमामा सर पे रख के जख्मी ज़हरा बाजार में आई। आवाज देगा, अगर तुमने अली के गले से रस्सी ना निकाली, मैं सर के बाल खोल के बददुआ करूंगी। इधर बीबी ने इतना जुमला कहा, या सलमान मोहम्मदी कहता है मस्जिद नबवी की दीवारें उठनी शुरू हो गई। मस्जिद नबवी की दीवारें इतनी ऊपर चली गई कि नीचे से घोड़ा सवार गुजर जाता था। मक्के के लोग कहते उस दिन हमने खाना काबा की दीवारों को उठते हुए देखा, इसलिए कि अल्लाह जब जमीन पर अजाब नाजल करने लगता है तो अपनी निशानियों को उठा लेता है। जब काबा उठना शुरू हुआ, मस्जिद नबवी की दीवारें उठनी शुरू हुई। इन्होंने जब ये हालात देखे, इन्होंने अली के गले से रस्सी निकाली। जख्मी अली पलट के घर की तरफ गया, दरवाजे पे ज़हरा सर पे नबी वाला अमामा रख के खड़ी थी। रोक के दी, या अली मुझे माफ कर देना, मैं जिंदा थी, तेरे गले में रस्सी आ गई। या अली मेरे बाबे की उम्मत ने तेरा हया नहीं किया। अली की आवाज आई, ज़हरा मुझे माफ कर देना, तेरे बाबे का हुक्म ना होता यहां से कोई जिंदा ना जाता। मैं देख रहा था तू जख्मी होती रही। घर में आ गए अली, घर में आ गई ज़हरा। 30 दिन तो नबी के बाद 75 दिन 90 दिन हर रात रोती रही। आखिरी रात आ गई, मैंने दरमियान वाले सारे दर्द छोड़ दिए। रो के कह दिया, अली मेरी कुछ वसीयतें, 17 या एक रवायत 19 वसीयतें की बीबी। ये वसीयत नहीं है, शिया कौम के लिए एक एक जुमला मौत है। या अली या अली मेरी पहली वसीयत, मेरे जनाजे का ऐलान न करना। या अली मुझे रात की तारीकी में दफना देना। या अली ये नाम जो मैं बता रही हूं, अगर ये आए भी, इन्हें बज़ौर शमशीर रोकना, इन्हें मेरे जनाजे पे ना आने देना। या अली मेरा जनाजा खुली चारपाई पे नहीं। या अली मेरे लिए बंद ताबूत बनाना। मदीने में जनाब ज़हरा के जनाजे से पहले ताबूत नहीं उठता था, लोग चारपाइयों पे जनाजे उठाते थे, खजूरों के पत्तों पे जनाजे उठते थे। पहली बार बीबी ने जनाब उम्मे ऐमन से कहा था, शर्म आती है औरत को खुली चारपाई पे ले जाया जाए। उम्मे ऐमन ने कहा, रसूल की बेटी, हबश के लोगों का मैंने एक तरीका देखा है, वो मैयत को ढांपते हैं। कैसे? कमान की तरह खजूरों की शाखें लगाते हैं, उसके ऊपर खजूरों के पत्ते रख देते हैं, ये ताबूत बनता है। बीबी कहती, उम्मे ऐमन मुझे बना के दिखा। उम्मे ऐमन ने बनाया। फरमाया, जब मैं मर जाऊं ना, अली को ऐसा ताबूत बना के देना। बीबी ने वसीयत में कहा, या अली मैंने उम्मे ऐमन को बता दिया है, मेरा जनाजा बंद ताबूत में उठाना। या अली खामोशी से मेरा जनाजा लेके चले जाना। या अली मेरे बाद बनी कलाबिया मस्तूर जिसका नाम फातिमा, उससे शादी करना।
یا علی اس کے بطن سے ایک بچہ پیدا ہوگا، اس کا نام عباس رکھنا۔ یا علی جب عباس دنیا میں آئے اس کے بازو چوم کے کہنا اماں فاطمہ سلام کہتی تھی۔ یا علی میرے بعد اگر کوئی فدق دے تو میرے عباس کی اولاد کا حصہ رکھ لینا۔ یا علی میرے حسین کو رات کو پیاس بڑی لگتی ہے، اس کے پانی کا خیال رکھنا۔ یا علی میری زینب پردے کی بڑی عادی ہے، کوشش کرنا دن کی روشنی میں گھر نہ آنا۔ زہرا وصیتیں کرتی رہی، علی روتے رہے، زہرا وصیتیں کرتی رہی، علی روتے رہے۔ بی بی نے علی کو وصیتیں کی، بی بی نے حجرے کا دروازہ بند کیا، مصلی عبادت پہ آ گئی محمد کی بیٹی۔ ایک روایت کہتی ہے حسنین قبر محمد پہ تھے، ایک کہتی دروازے پہ بیٹھے تھے۔ یا بی بی کی تسبیح کی آواز رکی، تسبیح کی آواز کا رکنا تھا، اولاد نے دروازہ کھولا، قالوا اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ زہرا دنیا سے جا چکی تھی، علی کے گھر میں جب بچوں کو پتا چل جائے نا کہ ماں مر گئی ہے، اس گھر میں حالت کیا ہوتی ہے؟ بچے چیخ مار کے روتے ہیں۔ ادھر زہرا کی آنکھیں بند ہوئی، علی نے بچوں کو سینے سے لگا کر رونا نا، لوگ اکٹھے ہو جائیں گے، رونا نا، مسلمان جاگ جائیں گے، انہیں پتا چل جائے گا کہ محمد کی کوئی جگہ خشک رہ جائے۔ فرمایا کوشش کرو سارا بدن ترو، فرمایا زہرا کا ہاتھ پہلو سے نہیں اٹھ رہا، سیدہ کا پہلو سے ہاتھ نہیں اٹھ رہا۔ اللہ جانے کون سا زخم ہے جو چھپا کے چلی گئی ہے۔ غسل مکمل ہوا، جو سید بیٹھے جو دل کا مریض ہے بے شک اٹھ کے چلا جائے۔ اگلے جملے بڑے سخت ہیں۔ جب کفن کا وقت آیا علی نے پہلی چادر دی، فضا کی آواز ہے یا علی چادر اور چاہیے، علی نے دوسری چادر دی، آواز ہے یا علی چادر اور چاہیے، علی نے تیسری چادر دی۔ 7 چادریں علی نے ہاتھ میں دی۔ دیکھے گا فضا چادریں 7 کیوں لے لی ہے؟ رو کے فضا نے پردے سے دونوں ہاتھ علی کے قدموں پہ رکھے، رو کہ تیری غیرت کی قسم ہے زہرا کا خون بند نہیں ہو رہا، اتنی زخمی ہے محمد کی بیٹی، اتنے گہرے زخم ہے نبی کی بیٹی۔ علامہ مجلسی لکھ گئے بہار میں 7 چادروں کا کفن مل گیا، ہو گیا جنازہ تیار۔ ٹوٹا ہوا گھر، گری ہوئی دیوار، جلا ہوا دروازہ، اس کے اندر ایک حجرہ، اس حجرے میں اس شہزادی کا جنازہ، جنازے پہ 2 بیٹیاں، اس حجرے کی دہلیز پہ 2 بچے، گھر کے مرکزی دروازے پہ قبضہ تلوار پہ پیشانی رکھ کے علی۔ ایک بار علی مدینے کا بازار دیکھتے، تھوڑی دیر کے بعد حجرے میں آ کے کہتے حسین حسن اٹھو، ماں کا جنازہ اٹھائیں۔ اگلے 2 پائے حسن اٹھاتے، پچھلے 2 پائے 2 بیٹے اٹھاتے، حجرے سے نکل کے جنازہ صحن میں آتا، علی پھر جنازہ واپس لے جاتے، رو کہتے جنازہ رکھ دو، علی پھر دروازے پہ آ جاتے، پھر مدینے کی گلی کو دیکھتے، پھر جاتے، رو کہتے اٹھا حسن جنازہ، پھر جنازہ اٹھاتے، پھر دروازے پہ آتے۔ جس بندے نے پوری زندگی کا ماتم لینا ہے، 7 مرتبہ جنازہ دروازے پہ آیا، 7 مرتبہ حجرے میں گیا۔ حسن کی آواز آئی بابا جنازہ لے کے باہر کیوں نہیں جا رہے؟ علی کی آواز آئی حسین کو نہ بتانا مر جائے گا، حسن تو میرے بعد امام ہے اکیلا۔ حسن کو جا کے دروازے پہ کھڑا کیا، باہر مدینے کے چوک میں لوگ کہہ کے مار کے کہہ رہے تھے یا علی تو نے ہمارے مردوں کو مارا تھا، ہم نے تیری مستور کو مارا ہے، ہم نے تیری خاتون کو مارا ہے۔ علی رو کے کہتے مر جائے گا میرا حسین، مر جائے گی میری زائر۔ زخمی جنازہ اٹھا، حسین نے بند آنکھوں سے کہا ماں میں نے وعدہ پورا کر دیا، میں تو تیرے بلانے پہ آ گیا تھا، تو کیوں نہیں آئی؟ آواز آئی دائیں بائیں کیوں ڈھونڈ رہا ہے؟ ماں پہلو میں سر لے کے بیٹھی ہے، اور تیرا سر میری گود میں، اور میں نے تیری مقتل ہاتھوں سے صاف کی ہے۔ آخری 1 منٹ ابھی مستورات میں جنازہ برآمد ہوگا۔ میں آخری روایت پڑھنے لگا ہوں۔ میں نے پہلے دن کہا تھا بڑے تھوڑے ہیں 5 دن زہرا پڑھنے کے لیے، میں نے 1 دن بھی دوسرا مصائب نہیں پڑھا، میں نے 5 دن صرف زہرا کے درد پڑھے ہیں، اور سادات و غیر سادات
1 मिनट की रवायत है, 1 मिनट की रवायत है। ये वो रवायत है जो तेरी इबादत के लिए पढ़ने लगा हूं। अली ने दफन कर दिया ज़हरा को, कब्र का निशान मिटा दिया। अली घर वापस आ गए। औलाद छोटी हो ना, औलाद छोटी हो, अल्लाह न करे, अल्लाह न करे मां मर जाए। जब रिश्तेदार आते ना तो वो छोटे बच्चों को ढूंढते, इस मां का छोटा बच्चा कौन सा है। कभी कोई रिश्तेदार उठा के बाहर ले जाता है, कभी कोई उठा के बाहर ले जाता है, ताकि ये घर ना जाए, मां का जनाजा ना देखे। उस बच्चे के लिए सबसे मुश्किल रात होती है जब मां के बाद पहली रात आती है। फिर वो एक एक मेहमान से पूछता है, अम्मा कहाँ है, मेरी मां कहाँ है, मैंने मां के साथ सोना है। फिर रिश्तेदारों को मुसीबत पड़ती है कि अब इसे कौन समझाएगा। बच्चों को रात को मां याद आ जाती है। लो, जिनकी माएँ चली गई उनके लिए मिंबर से मेरे हाथ उठ गए, जिनकी जिंदा है तुम्हारी माओ की जिंदगी के लिए भी मेरे हाथ उठ गए हैं। अली ने ज़हरा को दफना के अली घर आ गए। अली घर आके नमाज शब के लिए अली ने मुसल्ला बिछाया। अली ने मुसल्ला बिछाया, अभी अली तकबीर कहने लगे, फिजा की आवाज आई, या अली अभी नमाज शुरू न करना। अली की आवाज आई, फिजा क्या हुआ, रो के दी एक और मुसीबत आ गई है। अली कहते, ज़हरा की मौत के बाद कौन सी मुसीबत है। रो के कहते, या अली वो देख दरवाजे पे तेरी ज़ैनब सो गई है, वो देख हुजरे में तेरी कलसूम है, वो देख रेत पे तेरा हसन है। मैं पूरा घर तलाश कर आई हूं, मुझे हुसैन कहीं नहीं मिल रहा, ज़हरा का लाल कहीं नहीं मिल रहा। अली ने मुसल्ला छोड़ा, अली ने तलवार निकाली, मदीने की गलियों में अली दौड़े, हुसैन हुसैन हुसैन। बाबा ढूंढ रहा है। जब अली जन्नतुल बकी में पहुंचे, हुसैन मां की कब्र पे मुंह रख के रो रो के कह रहा था, मां वापस घर आ जा, मुझे नींद नहीं आ रही, मैं तेरे बगैर नहीं सोता। अम्मा तेरा हुसैन उजड़ गया, अम्मा मेरी हवेली बर्बाद हो गई, अम्मा मेरा घर सूना हो गया, अम्मा तेरी बेटियां जमीन पे लेट गई। मातम हुसैन।